अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, ज़रा एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद कीजिए और तसव्वुर कीजिए एक ऐसा वक्त जब न ज़मीन थी, न आसमान, न सूरज, न चांद, न कोई जिस्म, न कोई हड्डी, न आंखें, न कान, न हाथ, न पाँव, और उसके बावजूद हम मौजूद थे। जी हाँ दोस्तों, हम मौजूद थे, हम जिंदा थे, हम समझते थे, हम सुनते थे और हम देखते थे। लेकिन किस आंख से, किस कान से, किस अक्ल से? ये वो राज है जिसे कुरान और रसूल अकरम हमारे सामने खोलते हैं। क्या आप जानते हैं कि हमने इस दुनिया में आने से पहले एक मुकम्मल जिंदगी गुजारी है? एक ऐसी जिंदगी जिसके बारे में हम सब कुछ भूल चुके हैं। एक ऐसी जिंदगी जो इंसानी जिस्म के बगैर थी। एक ऐसी जिंदगी जिसमें हमने अल्लाह ताला से बात की, अल्लाह ताला को पहचाना और उसकी रबूबियत का इकरार किया। आज इंसान सवाल करता है, मैं कहाँ से आया, मेरा मकसद क्या है, मैं मरने के बाद कहाँ जाऊंगा? लेकिन हैरत की बात यह है कि इन तमाम सवालों का जवाब इंसान खुद दे चुका है। हाँ, आप और मैं, हम सब ये जवाब पहले ही दे चुके हैं। वो वक्त याद है जब अल्लाह ताला ने हमसे पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? और हम सब ने बगैर किसी इख्तिलाफ के, बगैर किसी इनकार के एक ही आवाज में कहा था, क्यों नहीं, हम गवाही देते हैं। ये कोई कहानी नहीं दोस्तों, ये कोई फलसफा नहीं, ये कुरान की आयत है। और जब तेरे रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी औलाद को निकाला और उनसे उनकी जानों पर इकरार कराया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा, हाँ, हम इकरार करते हैं। यूं न हो कि कहीं क़यामत के दिन कहने लगो कि हमें तो इसकी खबर न थी। सूरतुल आराफ 172। अल्लाह ताला फरमाता है, और जब तुम्हारे रब ने आदम की औलाद को उनकी पुश्तों से निकाला और उन्हें खुद उनकी जानों पर गवाह बनाया और पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो सब ने कहा, क्यों नहीं, हम गवाही देते हैं। ये वो लम्हा था दोस्तों, जब न कोई काफिर था, न कोई मोमिन, न कोई मुसलमान, न कोई गैर मुस्लिम, न कोई नबी, न कोई उम्मती, बल्कि सिर्फ अल्लाह था और उसकी मखलूक। और हैरत अंगेज बात यह है कि अल्लाह ताला ने हम सब से एक ही वक्त में बात की। करोड़ों इंसान, अरबों रूहें, सब एक ही लम्हे में एक ही सवाल सुनते हैं और एक ही जवाब देते हैं। तो सवाल यह है कि अगर हमने अल्लाह को माना था, अगर हमने उसे रब तस्लीम किया था, तो आज हम क्यों भटके हुए हैं? आज क्यों इंसान कहता है, मुझे अल्लाह का कोई इल्म नहीं, मैं खुदा को नहीं मानता, मुझे किसी रब की ज़रूरत नहीं? दोस्तों, इसका जवाब भी अल्लाह ने खुद दे दिया है। अल्लाह ताला फरमाता है, ये इसलिए किया गया ताकि क़यामत के दिन तुम ये ना कह सको कि हम तो इससे गाफिल थे या हमारे बाप दादा ने शिर्क किया और हम उनके बाद आए। सूरतुल आराफ 172। यानी अल्लाह ताला ने हम पर हुज्जत कायम कर दी। कोई इंसान क़यामत के दिन ये नहीं कह सकेगा कि मुझे बताया नहीं गया, मुझे मौका नहीं मिला, मुझे इल्म नहीं था। लेकिन एक सवाल अभी बाकी है, अगर हमने ये सब देखा, अगर हमने अल्लाह से बात की, अगर हमने अहद किया, तो फिर हमें याद क्यों नहीं? दोस्तों, ये अल्लाह की हिकमत है। अगर ये अहद हमें पूरी तरह याद रहता तो इम्तिहान ख़त्म हो जाता, फिर ईमान का कोई मफहूम न रहता। ये दुनिया याद का नहीं, इम्तिहान का मकाम है। यहाँ मानना है, देख कर नहीं। ये था हमारे सफ़र का आगाज़, ये थी हमारी पहली ज़िंदगी, आलम अरवाह। लेकिन ये सफ़र यहीं ख़त्म नहीं होता। अगले हिस्से में हम जानेंगे रूह की हकीकत, इंसान क्यों भूल गया, और फितरत का राज। प्यारे दोस्तों, पिछले हिस्से में हमने जाना था कि हमने इस दुनिया में आने से पहले एक ज़िंदगी गुजारी है। एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें हमने अल्लाह को पहचाना, उसकी रबूबियत को माना और उससे अहद किया। लेकिन आज हम में से अक्सर इस अहद को भूल चुके हैं। सवाल ये है, आखिर हम भूल क्यों गए? क्या ये भूल कोई हादसा थी या ये भी अल्लाह के मंसूबे का हिस्सा थी? क्या रूह कमज़ोर थी या दुनिया बहुत ताकतवर है? और सबसे अहम सवाल, रूह आखिर है क्या? रूह क्या है? दोस्तों, रूह अल्लाह की सबसे बड़ी निशानियों में से एक है, लेकिन साथ ही ये अल्लाह के राजों में से भी है। यही वजह है कि जब सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूह के बारे में सवाल किया तो अल्लाह ताला ने कुरान में जवाब नाजिल फरमाया, और ये लोग तुझसे रूह के मुतल्लिक सवाल करते हैं, कह दो रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें जो इल्म दिया गया है वो बहुत ही थोड़ा है। सूरतुल इसरा 85। और लोग आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया गया है। यानी दोस्तों, रूह कोई आम शय नहीं, ये न मादा है, न रोशनी, न हवा, न तवानाई, ये कुन के हुक्म से वजूद में आई। इस्लामी रिवायात के मुताबिक अल्लाह ताला ने रूहों को जिस्मों से बहुत पहले पैदा फरमाया। यही वो वक्त था जिसे हम आलम अरवाह कहते हैं, जहाँ न ज़मीन थी, न आसमान, न वक्त था, न दिन रात, सिर्फ अल्लाह का हुक्म था और रूहें। इसी आलम में हमने अल्लाह से अहद किया, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने हमें एक और मरहले से गुजारा।
दोस्तों, भूल जाना कोई कमजोरी नहीं बल्कि ये इम्तिहान का दरवाज़ा है। अगर हमें आलम अरवाह पूरी तरह याद रहता, अगर हमें अल्लाह का दीदार याद रहता, तो फिर ईमान और इनकार का सवाल ही ना होता। तब इंसान फरिश्तों जैसा होता। लेकिन अल्लाह फरिश्ते नहीं चाहता था। अल्लाह ऐसे बंदे चाहता था जो बिन देखे माने, जो बिन देखे ईमान लाते हैं। सूरतुल बकरा 3। यही तो ईमान है दोस्तों, गैब पर यकीन। देखकर मानना ईमान नहीं होता। फितरत क्या है? अगर हम सब भूल गए हैं तो फिर इंसान अल्लाह की तरफ क्यों माइल होता है? दुख में सबसे पहले अल्लाह क्यों याद आता है? मुसीबत में ज़बान से या अल्लाह क्यों निकलता है? इसलिए कि अल्लाह ने वो अहद हमारी फितरत में रख दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके वालिदैन उसे यहूदी, नसरानी या मजूसी बना देते हैं। फितरत वो अंदरूनी आवाज़ है जो कहती है, कोई है जो सबसे बड़ा है, कोई है जो मुश्किल में सुन लेता है। दुनिया में आना। फिर अल्लाह ताला ने हमारी रूहों को एक लंबे सफ़र पर भेज दिया। माँ के पेट में एक अंधेरी जगह जहाँ रूह को एक जिस्म दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर एक की तख्लीक माँ के पेट में 40 दिन नुत्फ़ा की सूरत में होती है। असल भूल कहाँ से शुरू हुई? जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है, दुनिया उस पर गालिब आती जाती है। ख्वाहिशात, माल, ताकत, गुरूर और शैतान। बेशक शैतान तो तुम्हारा दुश्मन है। शैतान हमें कोई नई बात नहीं सिखाता, वो सिर्फ हमें भुला देता है। अंजाम की याद दहानी। दोस्तों, ये दुनिया हमारी असल जगह नहीं, ये आर्जी क़यामगाह है। असल ज़िंदगी अभी आनी है और असल ज़िंदगी आलम आखिरत की है। रूह अपने रब को पहचानती है, दिल सच को जानता है, लेकिन फैसला इंसान को खुद करना है। अगले हिस्से में हम बात करेंगे हज़रत आदम की तख्लीक, फरिश्तों का सजदा और इंसान और शैतान की अज़ली दुश्मनी। प्यारे दोस्तों, अब हम पहुंच चुके हैं इंसानी तारीख के सबसे अजीम लम्हे पर। वो लम्हा जब अल्लाह ताला ने इंसान को अपने हाथों से तख्लीक फरमाया। ये वो लम्हा है जिसके बाद कायनात में नेकी और बदी की जंग शुरू हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक। अल्लाह ताला ने इंसान को किसी हादसे से पैदा नहीं किया, न इर्तका के अंधे सफ़र से, बल्कि एक मकसद के साथ। मैं मिट्टी से एक इंसान बनाने वाला हूँ। सूरह स्वाद 71। ये मिट्टी कोई आम मिट्टी नहीं थी, ये ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों से ली गई। इसीलिए इंसान रंग, मिजाज, ताकत और सलाहियतों में मुख्तलिफ है। फिर अल्लाह ताला ने इस मिट्टी के जिस्म को एक ख़ास सूरत दी, एक बेहतरीन शक्ल। बेशक हमने इंसान को बड़े उम्दा अंदाज में पैदा किया है। सूरह 3-4। फिर वो लम्हा आया जिसने इंसान को तमाम मखलूक से मुमताज़ कर दिया, रूह का फूंका जाना। अल्लाह ताला फरमाता है, फिर जब मैं इसे ठीक बना लूं और इसमें अपनी रूह फूंक दूं। सूरह हज्र 29। ये मेरी रूह का मतलब ये नहीं कि रूह अल्लाह का हिस्सा है, बल्कि ये एजाज़ और शर्फ का इजहार है। फरिश्तों को सजदे का हुक्म। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, तुम इसके आगे सजदे में गिर पड़ना। सूरह हज्र 29। तो तमाम फरिश्तों ने सजदा किया। ये सजदा इबादत का नहीं था, ये ताज़ीम का सजदा था। लेकिन एक ने इनकार किया, वो था इब्लीस। मगर इब्लीस कि उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफिरों में से हो गया। सूरतुल बकरा 34। इब्लीस फरिश्ता नहीं था, वो जिन्नात में से था, लेकिन इबादत में इतना आगे था कि फरिश्तों के साथ था। वो जिन्नों में से था। सूरह अल कहफ 50। उसने इनकार क्यों किया? गुरूर, तकब्बुर, खुद को हज़रत आदम से बेहतर समझना। कहा, मैं इससे बेहतर हूँ कि तूने मुझे आग से बनाया और इसे मिट्टी से बनाया है। सूरह आराफ 12। जब इब्लीस अल्लाह की बारगाह से निकाला गया तो उसने बदला लेने का ऐलान किया, मैं भी ज़रूर उनकी ताक में तेरी सीधी राह पर बैठूंगा। सूरतुल आराफ 16। यानी शैतान हमें बुराई की तरफ नहीं बुलाता, वो हमें नेकी के रास्ते पर भटकाता है। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को जन्नत में बसाया और हमने कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में जाकर रहो। सूरतुल बकरा 35। फिर उन्हें शैतान ने बहकाया ताकि उनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से छुपाई गई थीं, उनके सामने खोल दे
اور کہا تمہیں تمہارے رب نے اس درخت سے نہیں روکا مگر اس لیے کہ کہیں تم فرشتے ہو جاؤ یا ہمیشہ رہنے والے ہو جاؤ۔ سورۃ الاعراف 20۔ شیطان وہی ہتھیار استعمال کرتا ہے جو آج بھی کرتا ہے، وسوسہ، لغزش اور توبہ۔ حضرت آدم نے غلطی کی لیکن انکار نہیں کیا۔ اے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ سورہ اعراف 23۔ یہ تھا انسان اور شیطان کا فرق۔ شیطان نے غرور کیا، انسان نے توبہ کی، تو انسان کو زمین پر بھیجا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم سب اترو کہ تم ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ سورۃ البقرہ 36۔ اگلے حصے میں ہم جانیں گے زمین پر انسان، امتحان کا آغاز اور ہدایت کا ابدی وعدہ۔ پیارے دوستو، یہ وہ لمحہ تھا جب انسان ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ جنت کی روشنی، فرشتوں کی قربت اور رب کی ہم کلامی اب پیچھے رہ گئی، اور سامنے تھا ایک نئی دنیا، ایک اجنبی زمین اور ایک لمبا امتحان۔ جنت سے زمین تک اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حضرت حوا سے فرمایا تم سب یہاں سے نیچے اتر جاؤ۔ سورۃ البقرہ 38۔ یہ کوئی سزا نہیں تھی دوستو، یہ ایک منصوبہ تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ پہلے ہی فرما چکا تھا کہ میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں۔ سورۃ البقرہ 30۔ انسان زمین پر اللہ کا خلیفہ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان اللہ کا نائب بن گیا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ کے احکامات کے مطابق زمین کو آباد کرے، عدل قائم کرے، امانت نبھائے اور حق کا نظام لائے۔ یہ ذمہ داری کسی اور مخلوق کو نہیں دی گئی۔ ہم نے آسمانوں اور زمین اور پہاڑوں کے سامنے امانت پیش کی، پھر انہوں نے اس کے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، اور اسے انسان نے اٹھا لیا۔ سورۃ الاحزاب 72۔ آسمان ڈر گئے، زمین کانپ گئی، پہاڑ جھک گئے، لیکن انسان نے یہ امانت اٹھا لی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے امتحان کے اصول واضح کر دیے۔ پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت آئے، پس جو میری ہدایت پر چلیں گے ان پر نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سورۃ البقرہ 38۔ یہی ہے دوستو کامیابی کا معیار، ہدایت کی پیروی۔ ہدایت کیا ہے؟ صرف عبادت یا صرف نماز یا صرف روزہ؟ نہیں دوستو، ہدایت زندگی گزارنے کا مکمل طریقہ ہے۔ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی بھی شک نہیں، پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے۔ سورۃ البقرہ 2۔ نبیوں کا سلسلہ۔ انسان اکیلا نہیں چھوڑا گیا، اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں نبی بھیجے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اور ہر قوم کے لیے ایک رہبر ہوتا آیا ہے۔ سورۃ الرعد 7۔ حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ اور آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بات کرتے ہیں شیطان کی مسلسل کوششوں پر۔ انسان کی ہدایت کے ساتھ ساتھ شیطان بھی سرگرم رہا۔ قرآن میں آتا ہے پھر ان کے پاس، ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں اور ان کے بائیں سے آؤں گا۔ سورۃ الاعراف 17۔ شیطان ہمیں سجدے سے نہیں روکتا، وہ ہمیں اخلاص سے روکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دنیا کی حقیقت کی۔ دوستو، یہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے۔ قرآن میں آتا ہے اور دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کی پونجی کے اور کچھ نہیں۔ سورۃ آل عمران 185۔ انسان کی آزادی اور ذمہ داری۔ اللہ نے انسان کو مجبور نہیں کیا، اسے چننے کا حق دیا۔ بے شک ہم نے اسے راستہ دکھا دیا، یا تو وہ شکر گزار ہے اور یا ناشکرا۔ سورۃ الدہر 3۔ دنیا کا مقصد، یہ دنیا کھیل نہیں۔ کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں فضول پیدا کیا؟ سورۃ المؤمنون 115۔ انسان کے انجام کی طرف سفر۔ ہر انسان واپس لوٹنے والا ہے۔ قرآن میں آتا ہے ہم تو اللہ کے ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ سورۃ البقرہ 156۔ ہم جانیں گے موت کے بعد کیا ہوگا، برزخ کی حقیقت، قیامت کا دن، انجام، جنت یا جہنم۔ پیارے دوستو، یہ سفر اب اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ ہم نے جانا کہ ہم کہاں سے آئے، ہمیں کیوں بھیجا گیا اور ہمیں کیسے آزمایا گیا۔ اب سوال یہ ہے ہم کہاں واپس جائیں گے؟ موت، پہلی واپسی۔
موت ایک لفظ جس سے انسان ڈرتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ موت اختتام نہیں، یہ واپسی کی پہلی سیڑھی ہے۔ قرآن میں آتا ہے ہر جان موت کا مزہ چکھنے والی ہے، سورۃ آل عمران 185۔ جس طرح روح ماں کے پیٹ میں جسم میں داخل ہوئی تھی، اسی طرح موت کے وقت روح جسم سے نکالی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کی روح جسم سے اس طرح نکلتی ہے جیسے مشکیزے سے پانی، مسند احمد، اور کافر کی روح کپڑے میں الجھے کانٹوں کی طرح۔ قبر، برزخ کی دنیا۔ موت کے بعد انسان ایک نئی دنیا میں داخل ہوتا ہے، اس دنیا کو برزخ کہتے ہیں۔ قرآن میں آتا ہے اور ان کے آگے قیامت تک ایک پردہ پڑا ہوا ہے، سورۃ المؤمنون 100۔ یہ دنیا نہ مکمل دنیا ہے نہ مکمل آخرت، یہ انتظار کی جگہ ہے۔ قبر کا امتحان۔ قبر میں 3 سوال ہوں گے۔ پہلا سوال ہوگا تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ہوگا تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال ہوگا اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ یہاں علم نہیں بولے گا، یہاں عمل بولے گا۔ مومن کہے گا میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے اور میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور جو بھول گیا وہ کہے گا ہائے مجھے نہیں معلوم۔ پھر قبر یا تو جنت کا باغ بن جائے گی یا جہنم کا گڑھا۔ قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا، ترمیزی۔ قیامت، دوسری زندگی کا آغاز۔ پھر ایک دن سور پھونکا جائے گا۔ قرآن میں آتا ہے اور سور پھونکا جائے گا تو بے ہوش ہو جائے گا جو کوئی آسمانوں میں اور جو کوئی زمین میں ہے، سورۃ الزمر 68۔ ہر شے ختم ہو جائے گی۔ پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا۔ قرآن میں ایک اور جگہ آتا ہے پھر وہ دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو یکا یک وہ کھڑے دیکھ رہے ہوں گے، سورۃ الزمر 68۔ اور ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ میدان حشر کا منظر، نہ سایہ نہ پناہ سوائے اللہ کے عرش کے سائے کے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 7 لوگ عرش کے سائے میں ہوں گے، بخاری۔ یہاں ہر انسان اکیلا ہوگا۔ اعمال کا حساب۔ اعمال نامے دے دیے جائیں گے۔ قرآن میں آتا ہے جس کا نامہ دائیں ہاتھ میں ہوگا، سورۃ الحاقہ 19۔ وہ کہے گا آؤ میرا نامہ پڑھو، اور جسے بائیں ہاتھ میں ملا، قرآن میں آتا ہے وہ تو کہے گا کاش کہ مجھے میری کتاب دی ہی نہ جاتی، سورۃ الحاقہ 25۔ پھر پل صراط، جہنم کے اوپر بال سے باریک، تلوار سے تیز، کوئی بجلی کی طرح گزرے گا، کوئی رینگتا ہوا۔ آخری انجام، اور پھر جنت۔ قرآن میں آتا ہے بے شک اللہ ایمان والوں اور نیک اعمال کرنے والوں کو ان باغوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، سورۃ المحمد 12۔ وہی جنت جس میں حضرت آدم علیہ السلام کو بسایا گیا تھا۔ اور جہنم، قرآن میں آتا ہے تو اس آگ سے بچو، سورۃ البقرہ 24۔ دوستو، اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم دنیا میں کیا بنے، اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے کیا بن کر کھڑے ہوں گے۔ قرآن میں آتا ہے پھر جو کوئی دوزخ سے دور رکھا گیا اور بہشت میں داخل کیا گیا سو وہ پورا کامیاب ہوا، سورۃ آل عمران 185۔ ہم اللہ سے آئے تھے، ہم اللہ کے لیے بھیجے گئے اور ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے۔ اے اللہ، ہمیں اس دن سرخرو فرما، ہمیں جنت الفردوس عطا فرما اور ہمیں اپنی رضا کے ساتھ واپس بلا، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھا انسان کے سفر کا مکمل نقشہ۔ پیارے دوستو، ہمیں اس چینل کو آگے بڑھنے کے لیے آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم آپ کے لیے اچھی قرآن اور حدیث کی اور معلوماتی ویڈیوز بنا سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔